धक्के खाए, क्या एक्टिंग कर सके, ना कर सके, क्या हुआ था? अगर तुम में कुछ टैलेंट है ना तो तुम एक दफ़ा स्क्रीन पे आ जाओगे तो लोगों को पता चल जाएगा, तुम वहाँ से ग्रो करोगे। थिएटर बहुत ज़्यादा किया मैंने, अजोका थिएटर किया मैंने, रफ़ी पीर ग्रुप का थिएटर किया मैंने। अगर मैं ऑडिशन अपना खुद भी करता तो अपने आप को फ़ेल कर देता। तो वो ये लोग बड़ी सच्चाई से आपने बात हाँ। कर दी। आपका दोस्त काशिफ एक कामयाब एक्टर बन गया। हम लोग उस वक़्त प्रोडक्शंस में इतना आगे जा चुके हुए थे कि हमें लगा कि नहीं यार, ये किंग मेकर वाली चीज़ ज़्यादा बेहतर है, लेकिन अब एहसास होता है कि वो कर लेना चाहिए था। वो बड़े-बड़े चैनल्स लॉन्च कर रहा था, मैं ये आई चीज़ें सी, कर रहा था, यस। मैं नादिया खान शो कर रहा था, मैं हम्म। बुशरा अंसारी के साथ प्रोडक्शंस कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू फराई क्रार पॉडकास्ट। आज की मेहमान शख्सियत बहुत ही अहम है। एक तो वो मेरे बड़े करीबी उस्ताद हैं, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा और लिटरली अभी तक सीखती हूँ। फिर उनके बारे में मैं क्या क्या बताऊँ, क्योंकि बहुत सी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो बाज़ औक़ात टेलीविज़न पर या कैमरे के सामने नहीं बतानी होती, तो मैं कोशिश करूँगी वो इन्फॉर्मेशन ना बताऊँ। स्टार मेकर हैं, कितने सारे ऐसे स्टार्स, ऐसे सिंगर्स, ऐसे होस्ट, अदाकार जो उनके हाथों से सीख कर आगे बढ़े और फिर उनकी ज़िंदगी में एक तब्दीली आई कि वो स्क्रीन के सामने भी नज़र आने लगे और नज़र आने लगे बहुत अच्छे-अच्छे लोगों के साथ, बड़ी अच्छी-अच्छी पॉजिटिव बातें करने लगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज पॉडकास्ट में उनको बुलाया जाए और उनसे उनकी जर्नी के बारे में भी जाना जाए, जो कि काफ़ी मुश्किल रही। और फिर जो एक ये शिफ्ट आया स्टार मेकर से फिर खुद स्टार बन के कैमरे के सामने आ जाना, ये कैसे और क्यों? फिर आजकल की ज़िंदगी में जो मसाइल हैं उन पर भी उनकी बड़ी गहरी नज़र है। तो वेलकम करेंगे इरफान असगर साहब। अस्सलाम वालेकुम। अरे वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया आपके बुलाने का। बड़ा मुश्किल टास्क है ये ऑन द अदर साइड ऑफ द टेबल बैठने का। सवाल करना थोड़ा-सा आसान हो जाता है। जवाब देने की बात जो है ना, वो ये हो जाता है कि आपने किसी जवाब दिया है ना, तो फिर आपने ऊपर भी जवाब देना है। तो जवाब देना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाता है। तो अच्छा मैं ये बड़ा कन्फ्यूज़ हूँ, ख़ास तौर पे आपके सामने, इतनी सीज़न्ड होस्ट के सामने, इस किस्म का बंदा बैठ के जो है, मुश्किल काम है। इरफान साहब, आपने ही सिखाया था जब कैमरा पहली बार फेस किया, कैसे एक्सप्रेशनलेस सिखा खड़े दिया होके था ना, खुद नहीं किया था। अब खुद बैठना जो है वो मुश्किल लगता है। अब अंदाज़ा होता है कितनी हॉट सीट अब अंदाजा हुआ आपको जब हमें है। डांटते थे तो उसके यस। बाद हम कैसे हंसते गुज़ारा मुस्कुराते करते आते थे। थे कैमरे के सामने। ट्रू दैट, ट्रू दैट। इरफान साहब, आप एक्टर बनना चाहते थे, हुँ, ये हम सबको पता है। हुँ, मतलब जब आपने पॉडकास्टिंग शुरू भी नहीं की थी उस जमाने से हमें हुँ, पता है। फिर आपने बड़े धक्के खाए, हुँ। कितने धक्के खाए, क्या एक्टिंग कर सके, ना कर सके, क्या हुआ था? एक्टर उस वक़्त जो था वो सिर्फ़ पीटीवी होता था, एक ही चैनल होता था, तो बंदा समझता था कि सिर्फ़ एक्टिंग ही की जा सकती है और कोई इसके वेन्यूज़ नहीं है। बट आई वाज़ लकी इनफ कि जब मैंने शुरू किया इस काम पे, शुरू में तो बहुत धक्के पड़े, लेकिन शायद वो ट्रेनिंग हो रही थी। पीटीवी जो लोग जानते हैं उनको पता है कि पीटीवी में एंटर होना जो है ना, वो आसान काम नहीं होता ओह था। यस। वो एक छोटी-सी खिड़की होती थी, उसमें अगर किसी प्रोड्यूसर ने जो अंदर है या प्रोड्यूसर का असिस्टेंट है, उसने पर्ची पे आपका नाम, एक लिस्ट होती थी हर प्रोड्यूसर की जो है वो रिसेप्शन पे होती थी, आपका नाम लिखा हुआ है, तो फिर ही आप एंटर हो सकते थे, अदरवाइज़ एंटर नहीं हो सकते थे। तो वो नाम लिखवाने पे कितनी मेहनत करनी पड़ती थी, कितने ओह। मिन्नतें तरले करने पड़ते थे। और कई दफ़ा ऐसा होता था कि बंदा कहता था, कोई प्रोड्यूसर या असिस्टेंट प्रोड्यूसर कि हाँ, तुम्हारा नाम इस आज लिख देंगे, लेकिन वो नाम नहीं होता था। तो वो आप इंतज़ार कर रहे हैं और आपने बार-बार कह रहे हैं कि शायद अभी नाम आ जाएगा, अभी लिखा हुआ आ जाएगा। 4-4 5-5 घंटे जो है वो उस ओह। खिड़की पे खड़े होना और उसके बाद मायूस चले जाना। तो ये रेगुलर बात थी और ये वो सीन था जब एक्टिंग का शौक था और ख़्याल था कि हम बहुत बड़े एक्टर बन सकते हैं। और उसके बाद अगर कभी अंदर चले भी जाना तो वहाँ पे भी जो लोग जानते हैं पीटीवी को, तो अंदर कॉरिडोर्स होते थे, कॉरिडोर्स में मुख्तलिफ प्रोड्यूसर्स के ऑफिसेज़ होते थे। तो उन ऑफिसेज़ के बाहर खड़े रहना कि किसी प्रोड्यूसर का गुज़र होगा और वो देखेगा कि यार ओह। ये जो है ये अच्छा चेहरा है, तो उसको लिए ऑडिशन के लिए बुला लेगा और चीज़ें कर लेगा और वो इंटरव्यू हो जाएगा या चीज़ें हो जाएँगी या कास्ट कर लेगा। तो और वो उसमें नाकामियाँ होती थी। बेइंतहा नाकामियाँ होती थी। ओह। मुसलसल नाकामियाँ होती। और अगर चांस मिलता भी था तो मिल जाता था एक्स्ट्रा का, हीरो के तीसरे हम्म। दर्जे के दोस्त का 1 सीन, 2 सीन, और प्रोड्यूसर ये कह के आपको खुश कर देता था कि यार, अगर तुम में कुछ टैलेंट है ना तो तुम एक दफ़ा स्क्रीन पे आ जाओगे तो लोगों को पता चल जाएगा, तुम वहाँ से ग्रो करोगे। मिसालें भी होती थी कि यार वो एक्टर जो है एक्स्ट्रा कैरेक्टर किया था और वो चला गया। तो हम उसी में एक कैरेक्टर के लिए जो है, एक सीन के लिए भी जो है वो
خوش ہو جاتے تھے. لیکن اسی ٹائم پہ پھر NTM آ گیا اور پرائیویٹ پروڈکشن شروع ہو گئے, پرائیویٹ چینل آ گیا. اس وقت پھر یہ احساس ہوا کہ یہ تو بڑا ایک دریا ہے, یہ صرف ایکٹنگ از ناٹ جسٹ انف, یہ تو پروڈکشن ہے, پھر کاسٹنگ ہے, پھر ڈائریکشن ہے, پھر لاجسٹکس ہیں, بہت ساری چیزیں, سیٹ ڈیزائننگ ہے, چیزیں ہیں, سارا کچھ, تھیٹر ہے, سارا کچھ. تھیٹر بہت زیادہ کیا میں نے, اجوکا تھیٹر کیا میں نے, رفی پیر گروپ کا تھیٹر کیا میں نے. تو وہ ایکٹنگ کے شوق جو تھے وہ سارے وہاں پہ پورے کیے. پھر میں ان کے ساتھ پروڈکشنز بھی کی, سیٹ ڈیزائن بھی کیے, سارا کچھ. تو وہ بہت زیادہ چکی میں پسے. بلکہ اس کے بعد جب ہم نے خود تھوڑے سے سینئر ہوئے تو یہ ایک مسئلہ جب آپ کے ساتھ جو انٹریکشن فرسٹ ٹائم ہوا تو اس وقت یہ سچویشن آ چکی ہوئی تھی کہ اب ہم آڈیشن کرتے تھے لوگوں کے, اور مجھے احساس ہوا کہ اس ٹائم پہ جب میں اسٹرگل کر رہا تھا, اگر میں آڈیشن اپنا خود بھی کرتا تو اپنے آپ کو فیل کر دیتا. تو وہ لوگ یہ بڑی سچائی سے آپ نے بات کر دی. تو وہ لوگ جو اس وقت جنہوں نے مجھے نہیں رکھا, میرا خیال ہے کہ وہ ٹھیک تھے, وہ غلط نہیں تھے. ایوب خاور صاحب تھے, حفیظ طاہر صاحب تھے, بڑے بڑے نام تھے اس میں جن کو ہم اسٹرگل کرتے ہوئے. لیکن وہ پھر ایک ڈیسٹنی ہوتی ہے, ڈیسٹنی ہمیں اس سائڈ پہ لے گئی کہ بجائے اس کے کہ آپ کنگ بنیں, آپ کنگ میکرز کی سائڈ پہ چلے جائیں, تو آپ خود آپ کو لوگ آ کے ملیں, بجائے اس کے کہ آپ جا کے لوگوں سے سفارشیں کر رہے ہوں کہ ہمیں کاسٹ کر لو, چیزیں کر لو. لیکن یہ خود سے ہو گیا, کوئی اتنی ایفرٹ نہیں کی ہوئی تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے خود ہی شاید جذبہ دیکھ کے جو ہے وہ کہا کہ یار تو ایکٹنگ تو تیرا یہ میں شوق پورا نہیں کرا سکتا, دوسری طرف آ جاؤ, تو دوسری سائڈ پہ آ جا, چل کوئی نہیں وہاں پہ. عرفان صاحب, کہا جاتا ہے کہ اگر دوست ناکام ہو جائے تو اس کے ساتھ مل کر رونا بہت آسان ہے, اور اگر وہ کامیاب ہو جائے تو بہت برا لگنے لگتا ہے, اس کی خوشی میں خوش نہیں ہوا جاتا. آپ کا دوست کاشف ایک کامیاب ایکٹر بن گیا, آپ دوسری طرف چکر لگاتے رہ گئے, تو کیسا محسوس ہوتا تھا؟ کاشف محمود جی, اسٹرگلنگ کا پیریڈ, ایک احسن بھی تھا ساتھ. اچھا, ہاں احسن بھی تھا. نعمان اجاز وغیرہ اس وقت جو ہے ابھی وہ انٹر ہوئے تھے, وہ کر رہے تھے چیزیں. تو اس سے ایک لاٹ پہلے والے تھے, نور الحسن اس وقت اسٹرگل شروع کی تھی, چیزیں کر رہے تھے. نور الحسن جو ہے, ہاں, تو وہ اس وقت مجھے, میں پرائیویٹ پروڈکشنز کر رہا تھا, تو اس وقت مجھے آفر بھی ہوئی کہ نائٹ ٹائم ٹرانسمیشن ہوتی تھی جس میں نور الحسن ہوسٹ کرتے تھے, نور بھائی کے ساتھ میں نے بھی کچھ عرصہ کیا. جی نائٹ ٹائم ٹرانسمیشن. تو وہ اس پہ مجھے ہوا کہ کہا گیا کہ آپ کیا کریں ساتھ. لیکن ہم لوگ اس وقت پروڈکشنز میں اتنا آگے جا چکے ہوئے تھے کہ ہمیں لگا کہ نہیں یار یہ کنگ میکر والے چیز زیادہ بہتر ہے. لیکن اب احساس ہوتا ہے کہ وہ کر لینا چاہیے تھا, کیونکہ شو بیز میں کیمرے کے پیچھے الگ بات ہے, لیکن جو فیس ہے, فیس ویلیو آپ کی ہونی شاید ضروری ہے. مجھے بہت لیٹ خیال آیا, بہت پہلے سے لوگ کہہ رہے تھے لیکن بہت لیٹ خیال آیا. تو تب کہیں دکھ ہوتا تھا ان سب کو ٹی وی پہ دیکھ کے, اتنا کام کر رہے ہیں کہ میں نہیں کر سکا؟ نہیں, میں بڑے بڑے چینلز لانچ کر رہا تھا, میں یہ چیزیں کر رہا تھا, میں نادیہ خان شو کر رہا تھا, میں بشرا انصاری کے ساتھ پروڈکشنز کر رہا تھا چینل کے لیے, جیو کے لیے. میں عمر شریف کے ساتھ پروڈکشنز کر رہا, انکل سرگم کے ساتھ پروڈکشنز کر رہا تھا. مطلب اس لیول کی ہم چیزیں کر رہے تھے کہ ہمارا خیال تھا کہ یار جب ہم ان کو کہتے تھے بشرا انصاری کو, نہیں آپ نے یہ بات کرنی, یہ نہیں کرنی, ایسے کرنا, ایسے بیٹھے, ایسے نہیں کریں, وہ ایک اور قسم کا ایک رونت تھی. وہ پھر آپ برابر, بلکہ آپ تھوڑا سا اوپر آ گئے. تو وہی نا کہ آپ ان کو, جن کو لوگ فینٹیسائز کر رہے ہیں, ہم ان کو گائیڈ کر رہے ہوتے تھے. تو وہ ایک اور لیول تھا, ہم نے کبھی اس چیز کا سوچا ہی نہیں تھا کیا چیزیں ہوئی. یہ تو خیر آگے چل کے ڈسکس کرتے ہیں کہ پھر کس طرح سے حادثاتی طور پہ, جس میں آپ کا بڑا قصور ہے, میرا کہاں سے قصور آ گیا, وہ اس پر ہم بعد میں آئیں گے.